खुदा यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, ख़ास तौर पे आपके अच्छे फ़ीडबैक के लिए। जिस दिलचस्पी के साथ आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं, हमारे लिए बड़ी इनकरेजमेंट की बात है कि आप खुदा के कलाम को सीख कर दूसरों के लिए भी बाबरकत बन रहे हैं। हम इसके लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। नाजरीन, आज ये तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 139वां है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है इमरान बशीर साहब ने, थैंक यू वेरी मच, और इनके साथ हमें ज्वाइन किया डॉक्टर सुहेल सैमुअल साहब ने। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा डॉक्टर सुहेल सैमुअल साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। दुआ करें। खुदा उन लश्करों के रब, जलाल के बादशाह, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ़ और तमजीद करते हैं। तू भला है, तेरी शफ़क़त अबदी और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। ऐ खुदा इस वक्त अपने आप को, अपने तमाम साथियों को खुदा तेरे पाक हाथों में देते हैं, और खुदा हम तुझसे मिन्नत करते हैं, अपने हाथ को हम पर बढ़ा, रुकुस की कुदरत से खुदा में छू, लफ्ज़ों का ज़िम्मा ले। अपने पाक नाम के वसीला से आज का ये तालीमी सेशन जो है वो तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में तेरी पाक कुव्वत और कुदरत के वसीला से बहुतों के लिए बाइस बरकत हो, और जलाल तेरे पाक कवी कदर नाम को मिले। मसीह यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील 14वां बाब, इसकी 25वीं आयत से लेकर 33वीं आयत तक खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। जब बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे तो उसने फिर कर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी न करे, तो वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे न आए, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। क्योंकि तुम में ऐसा कौन है कि जब वो एक बुर्ज बनाना चाहे तो पहले बैठकर लागत का हिसाब न कर ले कि आया मेरे पास उसके तैयार करने का सामान है या नहीं। ऐसा न हो कि जब नेओ डालकर तैयार न कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उस पर हंसना शुरू करें कि इस शख्स ने इमारत शुरू तो की मगर तकमील न कर सका। या कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता हो और पहले बैठकर मशवरा न कर ले कि आया मैं 10,000 से उसका मुकाबला कर सकता हूं या नहीं। जो 20,000 लेकर मुझ पर चढ़ा आता है, नहीं तो जब वो हनूज दूर ही है, एलची भेजकर शरायत सुलह की दरख्वास्त करेगा। बस इसी तरह तुम में से जो कोई अपना सब कुछ तर्क न करे, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाजरीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, आप गुज़श्ता जितने एपिसोड्स आपने देखे हैं इस 14वें बाब में, सब जानते हैं यहाँ पे एक ज़ियाफ़त है जिसमें खुदा यीशु मसीह शरीक हुए हैं। अब यीशु मसीह चूँकि उस ज़ियाफ़त से बाहर निकले हैं, बहुत सारे लोग उनके साथ हैं, और खुदावंद यीशु मसीह ने पीछे एक तमसील के ज़रिए उन्हें बताया है कि जो कोई खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करेगा, दरअसल वही आसमानी बादशाहत में जा सकेगा और खुदा की उस मेज़ में खाना भी खा सकेगा। अब यीशु मसीह लोगों से इस बात को शेयर कर रहे हैं, उनको इस बात के ताल्लुक से बता रहे हैं कि मेरे पीछे आने के लिए, मुझे कबूल करने के लिए, आसमानी बादशाहत का हिस्सा बनने के लिए दरअसल शराइत क्या हैं, कंडीशंस क्या हैं, और किन शराइत पर इंसान इस तरह से खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी कर सकता है। बहुत सारे लोग जो यीशु मसीह को देख रहे थे वो यही ख्याल करते थे, यही समझते थे कि जब यीशु मसीह आएंगे और हम उनके साथ उस ज़ियाफ़त में शामिल होंगे तो कोई दाएं होगा, कोई बाएं होगा, दुनिया में इस तरह से हम एक बहुत बड़ी कौम बन जाएंगी और हमारा रोब दबदबा होगा और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोग हमारे ताबे हो जाएंगे और हम
लोगों के हुक्मरान बन जाएंगे। इस तरह की कई दुनियावी ख्वाहिशें जो थी वो लोगों की ज़िंदगियों में मौजूद थी यीशु मसीह को लेकर। आज भी बहुत सारे लोग यीशु मसीह की शख्सियत को लेकर इसी तरह का गुमान करते हैं, लेकिन यीशु मसीह लोगों को उस वक्त भी बताते थे और आज भी बताते हैं कि उनकी बादशाहत में शामिल होने के लिए क्या करना चाहिए। क्या दुनियावी सोचों के साथ, दुनियावी मकासद के साथ इंसान खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी कर सकता है या इसकी कुछ और शराइत हैं? जानेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे पास्टर इमरान बशीर साहब से। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखी गई है 26वीं आयत में कि इंसान को अगर वो यीशु मसीह का शागिर्द होना चाहता है, डिसाइपल होना चाहता है, तो उसे अपने बाप से, माँ से, बीवी, बच्चों, भाइयों, बहनों से, हत्ता कि अपनी जान से भी दुश्मनी करनी है। तो ये कोई ऐसे नहीं लगता जैसे कोई मतलब एकदम से इंसान के लिए एक्सेप्टेबल तो नहीं है, ये काबिल कबूल बात नज़र नहीं आती है। तो ये कैसी बात है, कैसे इसको हम समझ सकते हैं कि इंसान अपने बीवी बच्चों से दुश्मनी करे, माँ बाप से दुश्मनी करे, और एक जगह कलाम कहता है माँ बाप की इज्जत करे, यहाँ दुश्मनी की बात? क्या इसमें सदाकत क्या है? प्लीज़। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की सिताइश करते हैं, और ये खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस का ख़ासा है कि वो सिर्फ देखता नहीं है बल्कि अंदर तक देख लेता है। और अगर इसके आप पूरा जिस तरह से आप भी जिक्र कर रहे थे कि अगर हम जो इससे ऊपर तमसील दी है वहाँ से वो निकले हैं, तो ही इज़ ऑन द वे टू वो यरूशलेम की तरफ गामज़न है। तो जब वो यरूशलेम में जा रहे हैं तो लोगों का ख़्याल ये है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है, वो ये समझ रहे हैं कि अभी यरूशलेम में जा रहे हैं। उनका कॉन्सेप्ट ये था कि ये जाएंगे और रोमन एम्पायर तहस नहस हो जाएगी और ये एज अ किंग बैठेंगे वहाँ पर, और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह जब बादशाह होगा तो हम सारे इनके साथ मिलकर हुकूमत जो है वो एक बनाएंगे। और उनका गुमान ये था कि ये एक ऐसी पार्टी है जो इस वक्त बड़ी प्रोमिनेंट है और लोग इनको बड़ा फॉलो कर रहे हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने उन चीज़ों को अंदर से देखकर, उनके दिलों के हाल जानकर उन्हें ये बात कही कि जिस वे पे, जिस पाथ पे मैं जा रहा हूँ, उस पाथ पे अगर तुमने भी चलना है तो यू आर मोर देन वेलकम। लेकिन चलना कैसे है वो उनको एक तरीक़ेकार बता रहे हैं। वो उनको बता रहे हैं कि तुमने कैसे आगे बढ़ना है, किस तरह से। और वो यही कहते हैं कि जो कोई मेरे पास आए, अपने बाप, अपनी माँ, बीवी, बच्चों, भाइयों, बहनों, बल्कि अपनी जान से भी जो है वो दुश्मनी करे, तो मेरा अगर ना करे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। यहाँ पर जो लफ्ज़ ख़ास तौर पर दुश्मनी के लिए इस्तेमाल हुआ है वो है मीसू, जिसका मतलब है हैविंग इनडिफरेंस। ये दुश्मनी ऐसी दुश्मनी नहीं है कि आपने किसी दूसरे को कत्ल कर देना है या दूसरे को मारना है या अपनी फैमिली को डिस्ट्रॉय करना है, ख़त्म करना है, फिर आपने आगे बढ़ना है। नो, इट इज़ नॉट लाइक दैट। क्योंकि बाइबल तो है जो वो खूबसूरती उसकी ये है कि वो तो हमें दुश्मन से भी दुश्मनी करने के लिए नहीं कहती, वो हमें दुश्मन से भी प्यार करने के लिए कहती है। लेकिन इसका जो मतलब है वो ये है कि हमने किसी मामले पे अगर आपको किसी के साथ डिसएग्रीमेंट करना पड़ता है और किसी मामले पे आपको उसके साथ खड़े होना पड़ता है, तो आप किसी ना किसी वे में, किसी ना किसी एंगल में आप अपनी बात पर, अपने पॉइंट पर उसको जो है वो बता रहे हैं, उसको समझा रहे हैं, उसको गाइड कर रहे हैं। सो असल में मैं ये समझता हूँ इस दुश्मनी के अंदर जो बात छुपी हुई है वो है सुप्रीम लव ऑफ जीसस, सुप्रीम लव ऑफ गॉड। अगर आप खुदा से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको दूसरों को छोटा करना पड़ेगा, नीचे करना पड़ेगा। लेकिन जब आप अपनी दुनिया की चीज़ों को, अपने इर्द गिर्द के लोगों को, अपनी फैमिलीज़ को इस कदर ज़्यादा आप हाईलाइट करेंगे, और उनके लिए ही बाज़ औक़ात लोगों से कहा जाए कि भाई चर्च में तशरीफ़ लाएं, खुदा की खिदमत करें, खुदा के साथ चलें, वो कहते हैं जी हमें अभी फुर्सत नहीं है। अभी इससे ऊपर भी जो बुलाए हुओं की जब बात होती है इसी चैप्टर के अंदर, तो वो एक कहता है जी मेरा ब्याह हुआ है, कहता है मैंने खेत ख़रीदा है, कहता है मैंने 5 जोड़ी बैल ख़रीदे हैं। तो असल में बहुत सारी एक्सक्यूज़ेस हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जिस तरफ इशारा करते हैं वो ये है कि तुम्हें इन सारी बातों को तर्क करना पड़ेगा। हर चीज़ की हैसियत जब हम खुदावंद के साथ चलते हैं, देयर इज़ अ कॉस्ट टू डिसाइपलशिप।
جب آپ اس کے شاگرد ہوتے ہیں تو یو ہیو ٹو پے دا پرائس، آپ کو ایک کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے، اور وہ یہی ہے کہ آپ خداوند کے لیے ان ساری چیزوں کو چھوڑتے ہیں اور کم کرتے ہیں۔ یہاں پر دو سوری عمران کانسیپٹ، صاحب، یہاں پہ ایک کوئی کنفیوژن سی مجھے لگ رہی ہے، تاکہ آپ اس کو کلیئر کریں۔ کلام میں تو لکھا ہے کہ نجات مفت ہے، فری ہے، تو کاسٹ کیوں پے کرنی پڑے گی؟ کیا ہمیں نجات کے لیے کرنی پڑے گی یا اس کے بعد چلنے کے لیے؟ ہاں جی، بڑا اچھا آپ نے یہ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا ہے۔ میں ایکچولی اسی طرف آ رہا تھا، میں یہ بتانے لگا تھا کہ اصل میں جو دو کانسیپٹس ہیں یہودیوں کے، یہ بڑے جو ہیں وہ اہم ہیں، جن کو ہمیں سمجھنا ہے۔ لیکن جو آپ کا نقطہ ہے، جو جس پہ ہم اس کو پہلے ایڈریس کر لیتے ہیں، کہ ہمیں نجات کے لیے کوئی کاسٹ پے نہیں کرنی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر مکمل کام کیا ہے، اور صلیب پر یہ انہوں نے کہا بھی اٹ از فنشڈ، تمام ہوا۔ اس میں ہم نہ کچھ ایڈ کر سکتے ہیں، اور نہ ہی ہماری ایسی لیاقت ہے، نہ ہی ہم اس قابل ہیں کہ ہم نجات کے کام میں کچھ کام کر سکیں۔ لیکن جب میں پرائس کی بات کر رہا ہوں تو پرائس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے اپنی ذات کی چیزوں کو، اپنی زندگی کی خواہشات کو، اپنے دوستوں کی کمپنی کو، اپنی ہر اس چیز کو جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو میرے لیے چھوڑنا مشکل ہے، اپنی بہت سی عادات ہو سکتی ہیں، اپنے بہت سے ایسے کام ہو سکتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے ضروری ہیں، میری اپنی جو پرسنل ہیپینس ہے اس کے لیے ضروری ہے، ہمیں اس کو چھوڑنا پڑے گا۔ اینڈ دیٹ از دا پرائس ون ہیز ٹو پے ایز ڈسائپل۔ شاگرد ہونے کے لیے مسیح کا آپ کو یہ پے مطلب کرنا پڑے گا۔ جو سالویشن ہے، جو نجات ہے، وہ سٹل موجود ہے، وہ موجود ہے، وہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی جان دے کر اس کا انتظام فری آف کاسٹ، فری آف کاسٹ ہے، وہ موجود ہے۔ اب ہم چونکہ جب اس میں شامل ہو گئے ہیں تو اسے قائم رکھنے کے لیے مجھے ضروری ہے کہ میں باقی چیزوں کو پیچھے اور اپنی نجات کو سر فہرست رکھوں۔ اصل میں خداوند یسوع مسیح جب یہاں پر جن لوگوں سے بات کر رہے ہیں، یہ لوگ کیونکہ یہ یہودی لوگ ہیں، اور ان کا معاملہ یہ ہے کہ ان کی جو آئیڈینٹی ہے نا، بینگ جیو، وہ اس کو بہت زیادہ وہ کرتے تھے، اپنے فیملی سٹرکچر کو، اپنے آباء و اجداد کے سارے، اپنے کس قبیلے سے ہیں، کس گھرانے سے ہیں، کس جگہ سے ہمارا تعلق ہے، اس کو یہ بہت زیادہ جو ہے وہ ویٹ دیتے تھے، اور کہتے تھے میری یہ چیز ہے۔ کوئی خود کو کچھ کہتا تھا، کوئی خود کو کچھ کہتا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو بڑا بوسٹ کرتے تھے۔ جیسے آج بھی آسان زبان میں اس کو سمجھنے کے لیے میں کہوں گا، جیسے آج بھی اگر کسی کے پاس کوئی دوسری نیشنلٹی موجود ہے تو وہ خود کو کہے گا کہ آئی ایم سم تھنگ، آپ کہہ لیں کہ وہ خود کو کہے گا کہ میں سپیریئر ہوں۔ حالانکہ بہت سارے لوگ ایسے نہیں بھی کرتے، بہت سے خادمین بھی ایسے نہیں کرتے، لیکن بہت ساری زندگیاں ایسی ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب وہ کوئی نیشنلٹی یا اس جگہ پر پہنچتے ہیں تو ہمارے پاس وہ چیزیں موجود ہیں، اور ہماری ایک فیملی کا سٹیٹس ہے، ہم ایک سٹیٹس سمبل ہیں، ہم کسی دوسرے سے بات نہیں کرتے، کسی کے ساتھ منگل نہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح اس ایک سوچ کو بھی ٹریٹ کر رہے ہیں یہاں پر۔ وہ کہتے ہیں تمہیں اپنے ان ساری باتوں سے، ان ساری چیزوں سے باہر نکلنا ہے، اور تمہیں ان ساری چیزوں کو ترک کرنا ہے۔ اور پولس رسول بھی اس کے لیے ایک بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ فلپیوں کے خط میں اپنے تعلق سے جو ہے وہ کہتا ہے، اور میں ضرور چاہتا ہوں کہ ہم اس کو پڑھیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ 3 باب کی 5ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں۔ 8ویں دن میرا ختنہ ہوا، اسرائیل کی قوم اور بنیامین کے قبیلے کا ہوں، عبرانیوں کا عبرانی، شریعت کے اعتبار سے فریسی ہوں۔ وہ بتا رہا ہے کہ واٹ از ایکچولی مائی اسٹیٹس، کہ میں ہوں کون۔ یہاں پر بھی لوگ اپنے آپ کو فیملی سٹرکچرز میں نام لے کر، قبیلے کا نام لے کر بتاتے تھے، اور خود کو سمجھتے بھی یہی تھے کہ ہم، جیسے اوپر بھی وہ سمجھتے یہی تھے کہ ہم تو اس کی بادشاہت میں بیٹھیں گے، کھانا کھائیں گے۔ اصل میں یہ ہماری ہی ہے اور کسی کا اس میں رول نہیں ہے۔ لیکن خدا کا بندہ یہ فرماتا ہے کہ عبرانیوں کا عبرانی، شریعت کے اعتبار سے فریسی ہوں، جوش کے اعتبار سے کلیسیا کا ستانے والا، شریعت کی راست بازی کے اعتبار سے بے عیب تھا۔ لیکن اب یہ بات ہے جس کو سمجھنا ہے، جس کو خدا یسوع مسیح بتا رہے ہیں، لیکن جتنی چیزیں میرے نفع کی تھیں ان ہی کو میں نے مسیح کی خاطر نقصان سمجھ لیا۔ وہ کہتا ہے یہ میرے لیے نقصان کی بات ہے، یہ میرے لیے کوئی بوسٹ کرنے کی بات نہیں ہے، یہ میرے لیے فخر کی جگہ نہیں ہے یہ والی، لیکن کہتا ہے میں نقصان، بلکہ میں خداوند مسیح یسوع کی پہچان کی بڑی خوبی کے سبب سے سب چیزوں کو نقصان سمجھتا ہوں،
جس کی خاطر میں نے سب چیزوں کا نقصان اٹھایا, اور وہ یہاں تک کہتا ہے کہ ان کو کوڑا سمجھتا ہوں تاکہ مسیح کو حاصل کروں. سو دس از ویری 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 امپورٹنٹ. اور ایک اور جگہ پر بھی, بلکہ لوکا 9 باب کے اندر بھی یہی بات ہے کہ وہ جب ان کو ایڈریس کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے اپنی صلیب اٹھا میرے پیچھے آ, جو صلیب اٹھا کے میرے پیچھے نہ ہے میرا شاگرد نہیں ہو سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگی میں سے ہر ایک چیز کو, that can be our identity, that can be our friend circle, that can be our job, business, چیزیں جن پہ ہم بڑا بوسٹ کرتے ہیں, اور یا اپنی فیملی کے معاملات کو لے کر ہمیں اس کو اگنور نہیں کرنا ہے. اصل میں بات سپریم لو کی ہو رہی, اگنور نہیں کرنا ہے ہم نے, لیکن ہمیں مسیح کو پہلے درجہ پر رکھنا ہے. اور اس لیے اس ایک بات کو کہا گیا ہے کہ وہ ساری چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں, اور مسیح کے ساتھ چلنا, اس کا شاگرد ہونا پہلے نمبر پر آتا ہے. پریز گاڈ, تھینک یو سو مچ. بڑی ہی متوازن تعلیم, بیلنسڈ جو بات خدا کے کلام کے مطابق ہے عمران صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہے کہ خدا کے کلام میں کہیں بھی نہ تو تضاد پایا جاتا ہے, نہ ہی کسی طرح کا کوئی ابہام پایا جاتا ہے, کوئی ایمبیگوٹی خدا کے کلام میں موجود نہیں ہے. اگر کسی بات کی ہمیں سمجھ نہ آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ کلام میں تو تضاد پایا جاتا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں. اگر خدا کا کلام ماں باپ کی عزت رسپیکٹ کے تعلق سے بات کرتا ہے تو اس کا اپنا ایک درجہ ہے, اس کی اپنی ایک امپورٹنس ہے, لیکن تب بھی خدا کے بتانے میں یہ ہرگز بھی نہیں تھا کہ انسان خدا سے بڑھ کے کسی اور کو درجہ دے, چاہے وہ باپ ہے یا ماں ہے یا بہن ہے. تب بھی خدا کے کلام کی اسپرٹ یہی تھی, اور نئے عہد نامے میں بھی اسپرٹ یہی ہے. بالکل اس میں کچھ بھی نہ تو تبدیلی ہے. ہاں, یہودیوں کے سمجھنے میں یا انہوں نے کئی دفعہ انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے بہت ساری ایسی باتیں جو خدا کے کلام کے مطابق درست نہیں تھی, ان کی ایسی تشریح کی جن کو آ کر خداوند یسوع مسیح نے درست بھی کیا ہے. اور جس طور سے مقدس پولس رسول کا حوالہ دے کر عمران صاحب نے واضح طور پہ اس بات کو کلیئر کیا کہ دراصل اس کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ باقی چیزیں ثانوی ہیں, اور ہماری زندگیوں میں صرف اور صرف خدا اور خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ اولین پوزیشن پہ ہونے چاہیے. ہماری ترجیحات میں سب سے پہلا نمبر جو سر فہرست ہے وہ صرف خدا کا ہونا چاہیے. باقی ساری چیزیں جو ہیں, ذمہ داریاں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ ہمیں تمام ذمہ داریوں کو نبھانا ہے. ماں باپ سے منسلک ہوں, بیوی بچوں سے منسلک ہوں, عزیز و اقارب سے منسلک ہوں, وہ ساری ذمہ داریاں ہم نے نبھانی ہیں. لیکن کسی بھی ذمہ داری کو خدا کی خدمت میں آڑے نہیں آنا چاہیے یا خدا کے کام میں اسے رکاوٹ نہیں بننا چاہیے. یہی اس پیسج کا دراصل مطلب ہے, اور اس آیت کا مطلب ہے جو بڑی وضاحت کے ساتھ عمران صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اگر آپ مزید بھی اس کے تعلق سے جاننا چاہیں, مقدس متی نے بڑی وضاحت کی ہے خوبصورتی سے. وہاں پر دشمنی کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا, وہاں سے کہہ لیں کہ ایک لحاظ سے اس آیت کی تشریح ہے, وہاں پہ بڑا واضح لکھا ہے کہ جو یسوع مسیح سے بڑھ کے کسی کو درجہ دے وہ میرے لائق نہیں ہے. آگے بڑھیں گے. یہاں پہ 27ویں آیت ہم اس وقت یہاں چھوڑ رہے ہیں. آخر میں جب سیکنڈ ٹرن میں عمران صاحب کے پاس آئیں گے تو ان سے ضرور اس تعلق سے بھی سیکھیں گے. ابھی ہم آگے بڑھیں گے اور ڈاکٹر سہیل سیمول صاحب سے جانیں گے. ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ خداوند یسوع مسیح جب شاگردیت کی بات کر رہے ہیں, ڈسائپلشپ کی بات کر رہے ہیں, اور 28ویں آیت میں اس کو ایک تمثیل کے ساتھ بھی واضح کرتے ہیں. تو آپ پلیز ہماری رہنمائی فرمائیں تاکہ ہمیں اس بات کی سمجھ آ سکے, اس شاگردیت کی جو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پہ ایک برج بنانے کا ذکر کیا ہے. جو بنانے والا ہے وہ لاگت کا حساب کرتا ہے, اس کے بعد وہ سامان تیار کرتا ہے, اور پھر جا کر اسے اس کی نیو ڈالتا ہے یا اس کی بنیاد رکھتا ہے. تو اس تعلق سے آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنی بات کی تشریح کرنے کے لیے یا اس کو آسان بنانے کے لیے جس تمثیل کا سہارا لے رہے ہیں یا لوگوں کو سمجھانے کے لیے آسانی پیدا کر رہے ہیں, اس کی وضاحت فرما دیں پلیز. تھینک یو منور صاحب. دراصل یہاں پر جو اگزامپل دی گئی ہے برج کے تعلق سے, ٹاور کے تعلق سے, اس میں 2-3 چیزوں کو جو بیان کیا گیا ہے. تو کسی بھی چیز کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں ڈٹرمن ہونے کی ضرورت ہے. ڈٹرمنیشن ہمارا کیا ہے.
جب تک آپ ارادہ نہیں کر لیتے کسی چیز کو کرنے کے لیے آپ اس کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچا سکتے. اور پھر دوسری بات جو ہے ایک ڈیسیژن لے لینا. ارادہ تو کر لیا نا, پھر ڈیسیژن بھی تو لینا ہے نا. اب انہوں نے ڈیسیژن کرنا ہے کہ جی ٹاور بنانا ہے, برج بنانا ہے, تو جب تک ڈیسیژن نہیں کریں گے تو اس کے بعد پھر اگلی جو چیز آتی ہے وہ اس میں مٹیریل کی آتی ہے کہ ہم نے بنانا تو ہے سب کچھ, اس نے ہم نے مٹیریل کیسا استعمال کرنا ہے. اور پھر چوتھی بات جو ہے وہ کاسٹ کی آتی ہے کہ اس پر کتنی کاسٹ جو ہے وہ لگے گی. تو ہم جب اس بات کو دیکھتے ہیں تو پھر ایک اور چیز آتی ہے, اس میں آتے ہیں سرکمسٹانسز. کن حالات میں یہ جو برج ہے یہ بنایا جائے گا. خدا یسوع مسیح ان لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. اب شاگردیت کی قیمت جیسے عمران نے بات کی تھی, تو اب ہم اس بات کو جب اپلائی کرتے ہیں شاگردیت کے تعلق سے, ڈسائپلشپ کے تعلق سے, ایکچولی خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو یہ تمثیل دے کر سمجھانا چاہتے ہیں کہ جو میرے پیچھے آنا چاہتا ہے, خواہ مرد ہو یا عورت ہو, اس کو ایک فیصلہ کرنا ہے. جب تک وہ فیصلہ نہیں کر لیتا وہ ڈاما ڈول رہتا ہے. تو بھی میں نے کس طرف جانا ہے, میں نے یسوع کی طرف جانا ہے یا پھر میں نے بال کے پجاریوں کی طرف جو ہے وہ جانا ہے. سو ہمیں اس بات کو جاننا انتہائی لازمی ہے کہ میں آپ کیا عزم رکھتے ہیں, ہمارا ارادہ کیا ہے اور ہم کیا ڈیسیژن لیتے ہیں. اور اس بات کو بھی ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جب خدا یسوع مسیح کہتا جو میرے پیچھے آنا چاہتا ہے, ایک بات جو ہے اپنی پہلی بات تو یہ اپنی خودی سے اس کو انکار کرنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنا سیلف جو ہے وہ اس کو ختم کر دینا ہے, میں جو ہے, آئی جو ہے. اور اس کے بعد پھر ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں جب ہم خودی کی بات کرتے ہیں, خودی سے انکار, تو اس کا خودی کا مطلب ہی یہ ہے انا, غرور, تکبر. ان سب چیزوں کو ہمیں ختم کرنا ہے. اور حقیقی طور پر ایک جو خدا یسوع مسیح کا شاگرد ہے اس کو ڈسپلن ہونے کی ضرورت ہے, اس کو آرگنائزڈ ہونے کی ضرورت ہے. جب تک کوئی خدا یسوع مسیح کا شاگرد جو ہے وہ آرگنائز نہیں ہوتا اور اس کے زندگی کے اندر ڈسپلن نہیں آتا, وہ حقیقی طور پر ان ٹارگٹس کو حاصل نہیں کر سکتا. خدا یسوع مسیح کی مانند بننے کے لیے ہمیں تربیت پانے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب ہماری تربیت ہوتی ہے روح القدس کے وسیلہ سے تو پھر یقینی طور پر خدا ہماری مدد کرتا ہے. اور اس سلسلے میں جو ہے یاد رکھیں کہ بعض اوقات ہمیں اپنے وطن کو بھی چھوڑنا پڑتا ہے, اپنے ناطے داروں کو چھوڑنا پڑتا ہے, اپنے تعلقات کو چھوڑنا پڑتا ہے, جس کے وسیلہ سے جو ہے ہم اس اپنے ٹارگٹ کو جو ہے وہ ون کر سکتے ہیں. اور یہاں پر جب شاگرد کی بات کرتے ہیں تو شاگرد کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس کی زندگی کے اندر بہت سے ٹیسٹ بھی آتے ہیں, کیونکہ فیصلہ آپ نے کر لیا کہ میں نے خدا یسوع مسیح کے ساتھ چلنا ہے. تو یہ راستہ جو ہے یہ ایک سکڑا راستہ ہے, یہ تنگ دروازہ ہے. پہلی بات تو یہ ہے. تو جب یہ فیصلہ کر لیا تو پھر اس کو اس بات کو بھی دیکھنا سمجھنا لازمی ہے کہ میری زندگی کے اندر پرسیکیوشنز بھی آئیں گی, اور پرسیکیوشنز کا ہونا جو ہے وہ لازمی ہے کہ خدا یسوع مسیح نے خود یہ کہا ہے کہ میرے نام سے لوگ جو ہے وہ تمہیں ستائیں گے, لعن طعن کریں گے. اور اس کے بعد پھر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں, اگر میں مثال دے دوں پرسیکیوشن کے تعلق سے, جنہوں نے اپنی زندگیاں مکمل طور پر خدا یسوع مسیح کے لیے ڈیووٹ کر دی, تو پھر ان کی زندگیوں کے اندر جو ہے پریشانیاں بھی آئیں, مصیبت بھی آئے, دکھ بھی آئے. اور میں کوٹ کرنا چاہوں گا پالوس رسول دوسرا کرنتھیوں کو جب خط لکھتا ہے اس کے 11ویں باب میں. اب دیکھیں کہ ایک شاگرد جو فیصلہ کر لیتا ہے, پالوس کہتا ہے میں نے فیصلہ کر لیا, میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ مسیح کے سوا کچھ نہ جانوں گا. تو جب وہ فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر اس فیصلے میں اس بات کو یاد رکھیں, کیونکہ یہ ایک جنگ ہے, اسپرچل وارفیئر ہے. ابلیس کے ساتھ ہم جنگ لڑتے ہیں. اور پالوس جب افسس کے ایمانداروں کو خط لکھتا ہے, 6 باب کی 10ویں آیت سے آنورڈ پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے ہماری لڑائی گوشت اور خون سے نہیں بلکہ حکومت والوں, اختیار والوں, تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں کو جو آسمانی مقاموں میں ہیں. سو اس جنگ کے اندر جب ہم زندگیوں کو جیتتے ہیں, سول کو خدا کے پاس لاتے ہیں, سول وننگ کا کام کرتے ہیں, تو پھر یقینی طور پر جو ہے وہ ہماری زندگی کے اندر کچھ پرسیکیوشنز بھی آتی ہیں. اور میں پالوس کی جب آپ کے سامنے یہ کوٹ کرنے لگا ہوں مثال, تو یہاں پر لکھا ہے میں نے یہودیوں سے 5 بار ایک کم 40 کوڑے کھائے. آگے بیان کرتا ہے 3 بار بینت لگے
ایک بار سنسار کیا گیا، 3 مرتبہ جہاز ٹوٹنے کی بلا میں پڑا، ایک رات دن سمندر میں کاٹا، میں بارہا سفر میں رہا، دریاؤں کے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں، اپنی قوم سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطرے میں، شہروں کے خطرے میں۔ اب یہ اپنی قوم کے خطرے، شہروں کے خطرے، یہ سارے جو ہیں، بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک شاگرد جو ہے جب وہ مکمل طور پر اپنے استاد کے نقشے پا پر چلنے کی کوشش کرتا ہے تو مسائل تو اس کے ہو جاتے ہیں، اور یہ بھی لکھا ہے بعض اوقات اس کے گھر والے ہی اس کے دشمن ہو جاتے ہیں، دوسرے لوگ اس کے دشمن ہو جاتے ہیں، اور ابلیس جو ہے ان کو ابھارتا ہے تاکہ ان کو مینٹلی طور پر جو ہے وہ ڈسٹرب کرے۔ لیکن جب ایک شاگرد نے جو ہے وہ مکمل طور پر ارادہ کر لیا ہے تو پھر یقینی طور پر وہ اپنے ٹارگٹ کی طرف رہے گا۔ اور آگے اس کو آپ ڈیٹیل سے پڑھ لیجئے، بہت زیادہ باتیں ہیں، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ میں بہت زیادہ اس کی یہ ہے 2 کرنتھیوں 11واں باب، اس کی آپ 24ویں آیت سے 33ویں آیت تک جو ہے یہ ان ڈیٹیل جو ہے اس کو پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد پھر جو ایک شاگرد جو ہے اس کو فیئر لیس پریچنگ ہونی چاہیے، خوف میں نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، اس نے پریچ کرنا ہے تو پھر دلیری کے ساتھ کرنا ہے۔ جب ایک شاگرد دلیری کے ساتھ پریچ کرے گا تو پھر اس کا ایمان جو ہے، ایمان بھی جو ہے وہ فیئر لیس ہونا چاہیے، خوف نہیں کھانا۔ اور اس کے بعد پھر ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کو بولڈ کنفیشن بھی کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کی زندگی کے اندر جو ہے فیملی پرسیکیوشن، جیسے میں نے پہلے بھی کر دیا کہ فیملی پرسیکیوشن بھی آ سکتی ہے۔ خدا یسوع مسیح کو جب ہم پہلے درجے پر لاتے ہیں، اولیت دیتے ہیں، تو یقینی طور پر ہمیں اپنے آپ کو ڈینائی کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر میں اپنے آپ کو ڈینائی نہیں کرتا تو پھر یاد رکھیں ہم خداوند کے کلام کے مطابق جو ہے وہ زندگی بسر نہیں کر سکتے، کیونکہ جب ہم خدا کے کلام میں اس بات کو دیکھتے ہیں کہ میں کیسی عمارت اٹھا رہا ہوں، پولس صاف اور واضح طور پر بیان کرتا ہے، پس ہر ایک خبردار رہے کہ وہ کیسی عمارت اٹھاتا ہے۔ آپ کیسی عمارت اٹھا رہے ہیں، اپنی زندگی پر غور کریں۔ اور پھر لکھا ہے کیونکہ سوا اس نیو کے جو پڑی ہوئی ہے، یہ نیو پڑی ہوئی ہے، ہم نے اس پر بلڈنگ اٹھانی ہے۔ لیکن یہ بلڈنگ، یہ ٹاور یا جو کچھ بھی آپ گھر بنا رہے ہیں، اس کے اندر سب سے پہلی بات جو ہے وہ دیکھنا ہے آپ نے ردہ کیسا رکھنا ہے، آپ کس ٹائپ کا ردہ رکھ رہے ہیں۔ آپ کی زندگی کے اندر، آپ کی خدمت کے اندر آپ کس طرح سے اس کو کر رہے ہیں، جافشانی سے کر رہے ہیں یا سستی سے کر رہے ہیں یا نہلی سے اس کام کو سر انجام دے رہے ہیں، وفاداری سے کر رہے ہیں، محنت سے کر رہے ہیں، فرمانبرداری سے کر رہے ہیں، پاکیزگی کے ساتھ۔ اور سب سے پہلی بات ہے کہ اس میں پاکیزگی جو ہے وہ لازمی ہے، کیونکہ آپ اس وقت تک بلڈنگ تعمیر نہیں کر سکتے، عمارت کو نہیں بنا سکتے، خاص طور پر اس نیو کے اوپر جو پڑی ہوئی ہے اور جو خدا یسوع مسیح ہے ہماری زندگیوں کے اندر۔ جب تک پاکیزگی نہیں ہوگی ہم خدا یسوع مسیح کو دیکھ نہیں سکتے۔ اس لیے ہمیں اس بات کو سیکھنا جاننا انتہائی جو ہے وہ لازمی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں اور بڑی آسان زبان میں ڈاکٹر صاحب نے ہمیں سمجھایا ہے، سکھایا ہے کہ کس طور سے خداوند یسوع مسیح ایک ایگزامپل دے رہے ہیں، مثال دے رہے ہیں، تمثیل دے کر سمجھا رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص کچھ بھی کرنا چاہتا ہے تو پہلے اس کے لیے لاگت کا حساب کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے یہ ڈیسیژن لے لیا ہے تو ہمیں آگے پتہ ہونا چاہیے، علم ہونا چاہیے۔ جو سبز باغ دکھائے جاتے ہیں کہ مسیح کو قبول کر لیں تو آپ کو یہ مل جائے گا، وہ مل جائے گا، اور آپ فلاں ملک میں چلے جائیں گے، ویزے لگ جائیں گے۔ اس طرح کی تعلیم جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے کلام کی نہیں ہے، بلکہ پوری بائبل مقدس میں خدا نے کبھی بھی لالچ کی تعلیم نہیں دی ہے۔ اگر کوئی بھی آپ کو یہ تعلیم دیتا ہے، سکھاتا ہے، تو سمجھ جائیں کہ یہ خدا کے کلام کی تعلیم نہیں ہے، بلکہ لوگوں کو دراصل غلط گائیڈ کیا جا رہا ہے، مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، اور کوئی اور وے دکھایا جا رہا ہے، شاید اپنا کاروبار چمکانے کے لیے، شاید اپنا چرچ بڑھانے کے لیے، شاید اپنی کانگریگیشن میں اضافہ کرنے کے لیے۔ لیکن جو مسیح کی تعلیم ہے وہ بہت واضح ہے کہ اگر آپ واقعی مسیح کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں تو یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں بھرا راستہ ہے، اور اس پر اگر چلنا ہے تو پھر تیار ہو جائیں مصیبتیں اٹھانے کے لیے، پریشانیاں اٹھانے کے لیے۔ آگے عمران صاحب سے ہم پوچھیں گے ذرا اس تعلق سے بھی، تاکہ ہماری مزید وہ رہنمائی کر سکیں۔ ناظرین، یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے،
देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे, आगे बढ़ेंगे क्योंकि गुज़श्ता हिस्से में पहले सेशन में हमने जो इसकी 27वीं आयत है उसको स्किप किया ताकि आगे हम नए जो हिस्से के साथ उसे जोड़कर ज़्यादा और ज़्यादा उस पर फोकस कर सकें, समझ सकें। और पास्टर इमरान बशीर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, पास्टर साहब यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह चूँकि इस पूरे पैसेज में ही शागिर्दियत पे जोर दे रहे हैं, बल्कि पीछे भी अगर हम इसकी जो 15वीं आयत है वहाँ से अंदाज़ा लगाएं तो यीशु मसीह का पूरा फोकस शागिर्दियत पर। तो यहाँ जो एक तो 27वीं आयत, आजकल की जो टीचिंग है ज़रा आप इसका हवाला ज़रूर दें, और जो यीशु मसीह की टीचिंग है, मतलब आज जैसे बहुत सारे स्टेजेस पे लोग जो हैं वो तालीम दे रहे होते हैं, सिखा रहे होते हैं कि जी आप यीशु को कबूल कर लें, कोई दुख नहीं आएगा, कोई तकलीफ़ नहीं आएगी, ये नहीं होगा वो। तो यीशु मसीह तो बहुत वाज़े हैं इस बात में कि जो कोई अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे ना आए वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। और इसके साथ जो 31वीं आयत है यहाँ पे तो वाज़े इस बात को और कर दिया गया, या कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता हो और पहले बैठकर मशवरा ना कर ले कि आए मैं 10। मतलब ये है कि वो अपनी पूरी प्लानिंग के साथ ना जाए, उसे पता भी है कि मेरा मुकाबला है, और फिर वो इस तरह के वहमो गुमान में रहे कि नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं, वहाँ पे तो बड़े अच्छे दिन आने वाले हैं और मेरे लिए ये होने वाला है। इस चीज़ की ज़रा वजाहत फरमा दें प्लीज़। जी, प्रेज़ द लॉर्ड। ये बात बिल्कुल 100% है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो शागिर्दियत की तरफ उनको लेकर जा रहे हैं और सिखा रहे हैं कि एक अच्छे शागिर्द में क्या चीज़ें होनी चाहिए। और मैं ये समझता हूँ एक शागिर्द के अंदर, वैसे भी शागिर्द का एक तर्जुमा ये भी है कि वो शाह के गिर्द रहने वाले लोग जो उसके साथ रहते हैं, और उनके लिए ये बात बड़ी हाईलाइटेड है कि आप यूं कह लें कि द ग्रुप और द कंपनी ऑफ कमिटेड पीपल, दे आर सो कमिटेड, दे आर सो लॉयल टू वन, जिसके वो शागिर्द हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह जब ये बातें बता रहे हैं और सिखा रहे हैं, उनका कॉन्सेप्ट चेंज कर रहे हैं, उनकी आइडियोलॉजी को ब्रेक कर रहे हैं जो आज तक वो समझ सके हैं। उनको ये बता रहे हैं कि जो शागिर्द होना है, अपनी सलीब उठाने का मतलब क्या है। अगर हम सलीब की बात करें कि टेकिंग अप द क्रॉस, क्रॉस का कॉन्सेप्ट खुदावंद यीशु मसीह के इस पोजीशन तक जब वो ये बात भी कर रहे हैं, उनके माइंड में यही है कि क्रॉस इज़ द डेथ, और कह लें कि ये बहुत पेनफुल डेथ है और एक सबसे लानती मौत है और एक ऐसी चीज़ है जो कि कोई बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इसीलिए तो शागिर्दों ने जब सुना तो वो तो इस बात के लिए मेंटली तैयार ही नहीं थे, और वो इस एक बात को सोचते थे कि शायद उस्ताद ने ये बात किसी और एंगल में समझाने के लिए की है, वो इस तरफ नहीं जाएगा। और मैं आपने बड़ी अच्छी बात की और मैं यहाँ पर ये ज़रूर हाईलाइट करना चाहूँगा, और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, बराए मेहरबानी आप खुदावंद, हमारा टेक्स्ट जो है वो खुदा का कलाम है। हमारा टेक्स्ट कोई शख्स नहीं है, हमारा टेक्स्ट कोई आइडियोलॉजी, कोई मिथ, कोई और मतन या कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो लोग बयान करते हैं या जो कह देते हैं कि नहीं जी नहीं ऐसे है। आजकल जैसे आपने तालीमात की बात की तो मैं बड़ी माजरत के साथ ये एक बात कहने लगा हूँ कि जब लोग सलीब की बात करते हैं तब इब्लीस जो है वो कोई ना कोई ऐसी चीज़ बना देता है ताकि वो सलीब को बाईपास करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर हमारे बहुत सारे लोग जब हम उन्हें बात करते हैं, क्योंकि सलीब का मतलब है डेथ, सलीब का मतलब है आपने खुद की नफी करनी है, विच इज एक और आप इसको एंगल में ये ले लें कि इट इज अ सेल्फ डिनायल, अपनी जात की नफी करना, खुद की इनकारी कर देना, ये है सलीब, जिसका मतलब है कि अपनी सलीब उठा कि आप अपने आप को पीछे कर दें और खुदावंद यीशु मसीह आपकी जात में आ गए हो। लेकिन उन सारी बातों के अंदर आपने कभी भी इस बात को नहीं लेना, जैसे मुख्तलिफ लोग हैं वो ये कहते हैं कि जी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुसी जो मर्जी करी जाओ उहदे नाल कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। अभी रिसेंटली एक खादिम की मैं एक छोटी सी बात आपको बताता हूँ, वो मेरी उससे डिस्कशन हो गई और उसने बात की तो कहने लगा कि जी
ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ। ਕਹਿੰਦੇ जी यसु मसीह भी तो शराबियां ना बहते सन। अब आप इमेजिन करें, मैं उनको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर यसु मसीह शराबियों के साथ बैठते थे तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनके साथ मिलकर वो कहते थे कि चलो भी मैनू भी बना के दो। इट वॉज नॉट लाइक दैट। लेकिन आज के दौर में मैंने बहुत से खादमीन को देखा है कि वो गाने लगा कर खूब नाच गाना करते हैं और बड़ा वो हल्ला गुल्ला और शोर मचाते हैं और इस तरह के बहुत सारे काम करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि आज बड़ा ज़रूरी है कि हम एक दरमियान में एक लकीर को खींचें, राइट को राइट और रॉन्ग को रॉन्ग कहें, और जो चीज़ बिल्कुल सही है हम उसको। खुदा के कलाम इवन पुराने अहद के अंदर भी यर्मिया नबी के सीफे में लिखा है, अगर तू लतीफ़ को कसीफ से जुदा करे, वी नीड टू रिमूव द जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं उनको अलहदा करना है हमने, ताकि वो कसाफत हमारी ज़ात से, हमारी रूहानी ज़िंदगी से निकलती चली जाए। इसलिए वो कहता है वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता, जो ये लाइन नहीं खींचना जानता वो मेरा शागिर्द नहीं। और आजकल बहुत ज़्यादा, मैं ग्रेस तो नहीं कहूँगा क्योंकि मैं खुद इसी पर बिलीव करता हूँ और इसी की वजह से मैं बचाया गया हूँ, लेकिन एक कॉन्सेप्ट जो है वो जिसे हाइपर ग्रेस कहा जा सकता है, या ऐसे कि आप कुछ भी कर लें, जैसे भी कर लें। इवन यहाँ तक मैं ये कहना चाहूँगा कि खादिम ने कहा ओ जी आप तो झूठ भी बोलें तो खुदा आपको बरकत देता है। और वो मिसाल इब्राहिम और इसहाक की दे रहे थे कि जब उन्होंने कहा कि ये मेरी बीवी नहीं है, और ये मतलब वो कॉन्सेप्ट ही लोगों का बदलने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें किसी चीज़ से फ़र्क ही नहीं पड़ता। सो ये बड़ा ज़रूरी है कि हम जो खुदावंद यसु मसीह ने शागिर्दियत, और यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बातें हैं जब वो कहते हैं, और आगे देखिए वो आगे इस मिसाल को, इस बात को फर्दर एलैबोरेट करते हैं और वो कहते हैं कि ये कैसे मुमकिन है, कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने को जाता है और वो इस बात का तखमीना ना लगाए या पहले मशवरा ना कर ले कि यार अगर उसकी 20,000 फौज है, मेरी 10,000 फौज है, सो मुझे किस तरह से उस पर हमला करना है, मुझे स्ट्रैटेजी बनानी है, मुझे बैठना है। और ये बात खालिस्तन ब्रदर बड़ी रूहानी है। हमने इसको दुनिया के तनाजर में नहीं, हमने इसको स्पिरिचुअली देखना है कि ये किस तरह से हम इसको अपनी ज़ात में उतार सकते हैं। देखें, खुदावंद यसु मसीह ने जब जब सलीब की बात की है अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में, कोई ना कोई उसके बाद हमें एक ऐसा वाक़या मिलेगा कि उसकी क्रॉस को कोशिश की है इब्लीस ने कि वो बाईपास करे। आप देखें, जब खुदावंद यसु मसीह ने सलीब की बाबत और अपनी मौत की बाबत बात की, इब्लीस ने पतरस के थ्रू उससे कलाम किया, ओहो नहीं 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 नहीं, ये ऐसे नहीं हो सकता, इससे पहले कि मौत तुझ पे आए मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। ही वॉज ट्राइंग टू टेल जीसस कि क्रॉस को बाईपास करके भी तू निजात को लेके आ सकता है। लेकिन आज भी वो यही करता है कि जो बादशाह, अगर हम इसे एक बात को भी देखें तो वो ये कहता है कि जिस से हमारा मुकाबला है उनके नाल ही सुलह कर ले। मतलब हफ्ते के 5 दिन इब्लीस के और आखिरी 2 दिन वीकेंड हफ्ते को तैयारी कर लो और संडे को नारे मार लो और आप कहें कि हम खुदावंद यसु मसीह के हो गए हैं। ये नहीं है। और मैं ये हमेशा मिसाल देता हूँ कि अगर आप सांप को देखें तो सांप की चाल यूं टेढ़ी होती है, लेकिन जब वो अपने बिल में जाता है तो वो बिल्कुल सीधा जाता है। वो जब बिल में अपने में घुसता है तो बिल्कुल सीधा जाता है। अब इसके पीछे वजह क्या है कि हमने वो काम नहीं करना जो दुनिया के लोग करते हैं। हमने पहले तखमीना लगाना है, हर चीज़ को पहले देखना है और खुदावंद यसु मसीह के सामने खुद को सरेंडर कर देना है और उस बादशाह के साथ जिसके साथ हमारा मुकाबला है उसके साथ सुलह नहीं करनी। हमने आगे बढ़ना है, हमला करना है और जीतना है। पीछे बुर्ज के अंदर भी देखें और यहाँ बादशाह के अंदर मिसाल में देखें, आप जिस दुश्मन की ये वो शरारत की रूहानी फौजें हैं जी, शरारत की रूहानी फौजें, और हमने उसके साथ सुलह नहीं और ना ही हमारी उसके साथ सुलह हो सकती है। इन दोनों मिसालों के अंदर आप देखें अनफिनिश्ड बिजनेस है। उनकी मिसकमिटमेंट जाहिर हो रही है कि वो निकले तो हैं, उन्होंने शुरू तो किया है, लेकिन उसकी कॉस्ट का, उसके साथ चलने का ये रास्ता सुकड़ा है। दिस इज नॉट अ इजी वे। हमें खुद को मारना पड़ेगा, अपनी ज़ात को पीछे करना पड़ेगा, अपने कामों को, अपने बिजनेसेस, अपनी जॉब, अपनी चीज़ों को सानवी हैसियत देनी पड़ेगी। नंबर 1 पे शागिर्दियत का असूल यही है, नंबर 1 पे हमें उसको खुदावंद को लेके आना पड़ेगा। फिर ये बादशाह भी अपने मामले में जीत सकता है और ये बुर्ज बनाने वाले भी अपना काम मुकम्मल कर सकते हैं अगर ये पहले नंबर पर खुदावंद यसु मसीह को रखें। और वैसे खुदावंद के कलाम में ये आयत भी और लिखा भी है कि अगर मेरा खादिम हटेगा तो मेरा दिल खुश ना होगा। सो हमने डटे रहना है,
ہم نے کھڑے رہنا ہے. اور میں اس بات، اور یہ بات ہمیشہ مجھے بڑی برکت دیتی ہے بردر، کہ اس نے ہمیں کہا ہے کہ میں تم بھیڑوں کو بھیڑیوں میں بھیجتا ہوں. اس نے یہ نہیں کہا کہ تم بھیڑوں نے بھیڑیوں سے لڑنا ہے، کیونکہ بھیڑ کی ساخت ہی نہیں ہے کہ وہ بھیڑیے سے لڑ سکے. بھیڑیے کے دان دیکھیں، اس کا لڑائی کا سٹائل دیکھیں. بھیڑ تو بیچاری لڑی نہیں، اس کو تو بھیڑ تو ساری نیچے رکھتی ہے ہمیشہ. وجہ یہ ہے کہ وہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے کمیٹڈ ہونا ہے، آپ نے سٹیپ آؤٹ کرنا ہے اور ایمان کے ساتھ کھڑے ہو جانا ہے. اور جب آپ کھڑے ہو جائیں گے تو لڑنے والے ہم نہیں ہیں، یہ جنگ اس کی ہے. پھر وہ لڑے گا، پھر ہم جب کھڑے ہوں گے تو کام وہ کرے گا. اور یہ جو کمٹمنٹ ہے نا، سلیب اٹھانا، یہ ہم اپنی ذات میں یہ نہیں کر سکتے. یہ پاک روح ہی ہمیں اسٹرینتھ دیتا ہے. یہ اس کا فضل ہی ہم پر ہوا ہے کہ ہم اس کام کو کر سکتے ہیں. اور یہ سارا کے سارے اس کے گریس کے سبب سے ہم نے اس چیز کو حاصل کیا ہے. لیکن گریس کی رانگ انڈرسٹینڈنگز میں نہ جائیں، خدارہ نہ جائیں، کیونکہ اس میں میں نے بہت سے ینگسٹرز کو اور زندگیوں کو برباد ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اور وہ یہاں تک چلے گئے کہ مختلف، میں تھوڑا سا 1 منٹ زیادہ لے رہا ہوں لیکن میں یہ ضرور کہوں گا، میں نے بہت سے ینگسٹرز کو دیکھا ہے کہ وہ تھوڑی تھوڑی کہ جی شی از جسٹ مائی فرینڈ، ہی از جسٹ مائی فرینڈ، اور اسی فرینڈ میں وہ چرچ کے اندر بھی بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں. میں نے بہت سے ایسے کیسز کو ڈیل کیا. وہ بچے چرچ میں بھی بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں لیکن دے ہیو مینی گرل فرینڈس اینڈ مینی گرلز ہیو مینی بوائے فرینڈس. اس کی وجہ سے کیا ہے، وہ اس چیز کو بڑا لائٹ لیتے ہیں اور ایونچولی ابلیس انہیں دبوچ لیتا ہے اور وہ گناہ میں گر جاتے ہیں. سو اصل میں یہ وہ کاسٹ ہے جو ہمیں پے کرنی ہے. وی نیڈ ٹو کٹ ڈاؤن ایوری نیگیٹو ریلیشن شپ، وی نیڈ ٹو کٹ ڈاؤن ایوری تھنگ جو ہمیں مسیح کی محبت سے دور کرے. تھینک یو سو مچ. بڑی زبردست یہ جو باتیں، خوبصورت باتیں اور بڑی ہی وضاحت کے ساتھ ہم تک پہنچائی گئی، اور رونگٹے کھڑے کر دینے والی جو خاص یہ اپیل دی گئی ہے کہ بہت سارے، اور یہ میں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کئی گھروں کا ماڈرن جو بننا چاہتے ہیں یا اپنے آپ کو شو کرتے ہیں کہ وہ ماڈرن ہیں، ان گھروں کے اصول ہیں. وہ اپنی بیٹیوں کے جو فرینڈز ہیں ان کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے فرینڈز ہیں جی، وہ مطلب ایسے کنسیڈر کرتے ہیں اور بعد میں بہت بڑے بڑے خمیازے بھگتنے پڑتے ہیں انہیں. تو ہمیں اس تعلق سے بہت ہی خبردار رہنا ہے تاکہ کسی بھی طرح سے گھرانوں میں نقصان نہ ہو. اور جو پاسٹر صاحب نے بات کی ہے کمپرومائز کرنے کی، بہت دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ اس لیے گناہ کرتے ہیں کیونکہ خدا ہی بڑا مہربان ہے، وہ تو معافی کر دے گا. تو یہ پاسٹر صاحب یہ وہ گناہ ہے جو جس کے تعلق سے زبور نویس بھی بیان کرتا ہے، بے باکی کا گناہ. ہاں جی، یعنی ایسی تسلی کہ گناہ کرنے میں انسان کو تسلی ہے کہ خدا نے تو معاف کر ہی دینا یا میں معافی مانگ لوں گا یا وہ مہربان ہے. سو اس تعلق سے ناظرین ہم آپ کی رہنمائی کرنا چاہتے ہیں کہ وہ گناہ جس میں ہمیں یہ تسلی آ جاتی ہے کہ خدا معاف کر دے گا یا مہربان ہے، اسے بائبل مقدس میں بے باکی کا گناہ کہا گیا ہے. پرانے عہد نامے میں پاسٹر صاحب اس کے لیے میں سیکھ رہا تھا کہ بے باکی کے گناہ کا کفارہ ہی کوئی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی، مطلب سب گناہوں کا کفارہ ہے. جو بھی انسان سے گناہ ہوتا ہے اس کے لیے کفارہ دیا جا سکتا ہے، لیکن جو بے باکی کا، یعنی وہ گناہ جو انسان اس سوچ سے کرتا ہے کہ خدا نے مجھے معاف کر دینا ہے یا میں معافی مانگ لوں گا، اس کے لیے تو کوئی کفارہ ہی نہیں ہے. کیونکہ آپ نے پہلے ہی سوچ لیا ہے نا کہ میں یہ گناہ کروں گا، پلان کروں گا اور اس کے بعد معافی مانگ لوں گا. تو وہ اس پہ تو آپ کا وہ ہے کوئی مطلب خدا کی طرف سے ایسا انتظام ہی نہیں ہے. سو یہ وہ آپ گناہ کر رہے ہیں جن کی کوئی معافی نہیں ملے گی. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بدی کر لیتا ہوں تو کل معافی مانگ لوں گا، اور آج میں یہ خرابی کر لیتا ہوں تو کل اس طرح سے عبادت کر لوں گا، چرچ چلا جاؤں گا یا چرچ والوں کو کوئی دائیہ کی دے دوں گا، تو یہ بالکل ہی تصور غلط ہے. سو خدا کا کلام بہت واضح، بہت کلیئر ہے. ہمیں کبھی بھی اس چیز سے کمپرومائز نہیں کرنا. آگے بڑھیں گے اور جانیں گے ڈاکٹر سہیل سیمول صاحب سے. جی ڈاکٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں پر جو 33ویں آیت لکھا ہے، بس اسی طرح تم میں سے جو کوئی اپنا سب کچھ ترک نہ کرے وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا. اس سے کیا مراد ہے؟ شکریہ پاس صاحب. یہاں پر جو ہے کنڈیشن پیش کی گئی ہے، ڈسائپل شپ کی کنڈیشنز، اور کچھ کنڈیشنز میں آپ کے سامنے بیان کروں گا جس کی وجہ سے ہمیں ان باتوں کو ترک کرنا ہے، اور اگر ہم ترک نہیں کریں گے تو ہم مسیح کے شاگرد جو ہے وہ نہیں ہو سکتے. لیکن اس سے پہلے میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں
उन तमाम बातों को, उन तमाम अपने मफादात को, अपने तल्लुकात को, माल दौलत को, मर्तबे को, प्लान्स को, और जो मौके हमारी ज़िंदगी के अंदर आते हैं जो हमें खुदा से दूर लेके जाते हैं, हमें उन तमाम ऐसी बातों को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकालना है ताकि हम हकीकी तौर पर खुदा यीशु मसीह के शागिर्द जो है, पैरोकार जो है, वो बन सकें। खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों के अंदर अपने मिजाज को देखना चाहता है। एक्चुअली वो चाहता है कि जिस तरीके से मैं इनकी तरबियत कर रहा हूँ ये उसी पर जो है चलें, उसी नक्शे कदम पर जो है वो चलते जाएं। लेकिन उनके अंदर भी बहुत सी बातें थी बड़ापन होने की, और उसमें तो ख़ास तौर पर एक बात जो है पतरस के तौलक से जब हम देखते हैं, छोड़ने के तौलक से, तो हम जब पढ़ते हैं मत्ती की इंजील के 9वें बाब की 27वीं आयत में, इस पर पतरस ने जवाब में उससे कहा, देख हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं, हमने सब कुछ तर्क कर दिया, तेरे पीछे आगे हैं, बस हमको क्या मिलेगा। पतरस ने खुदा यीशु मसीह को, अपने उस्ताद को ये कहा, तो आगे खुदा यीशु मसीह उनसे कहते हैं, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब इब्ने आदम नई पैदाइश में अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा तो तुम भी मेरे पीछे हो लिए 12 तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। उनके सवाल का खुदा यीशु मसीह ने ये जवाब दिया, और मैं समझता हूँ कि ये मर्तबा जो है ये कम मर्तबा नहीं था। जब हम खुदा यीशु मसीह के लिए सब कुछ छोड़ देते हैं और अपनी ज़िंदगी में खुदा यीशु मसीह को ऑनर करते हैं, उससे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, और अपनी सारी बातें जो हैं उसके लिए कुर्बान कर देते हैं, और यहाँ तक भी कि जब हम ये इरादा कर लेते हैं कि अब मैं खुदा यीशु मसीह के साथ जो है, अगर मुझे खर्च भी होना पड़े, अगर मुझे जान भी देनी पड़े, जान सारी जो है वो भी इसके अंदर आ जाती है। जैसे पौलुस रसूल कहता है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ, अब मैं ज़िंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में ज़िंदा है। हमें एक्चुअली इस बात पर सोचना, देखना इंतहाई लाजमी है कि हम किस तरह से खुदा यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगियों से रिफ़्लेक्ट कर सकते हैं। हमें उसके किरदार, उसके मिजाज, उसकी शख्सियत को जो है अपनी ज़िंदगियों से रिफ़्लेक्ट करना है, और ये उसी सूरत में मुमकिन है कि अगर हम अपने जिस्म की ख्वाहिशों को, जिस्म के कामों को तर्क करेंगे। अब जिस्म के काम और जिस्म की ख्वाहिशों की जब बात करते हैं तो इस बात को याद रखें, रूह और जिस्म जो है वो इनके दरमियान बिल्कुल तज़ाद है। अगर जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करोगे तो रूह के मुआफ़िक नहीं चल सकते। पौलुस जब गलतियों के ईमानदारों को ख़त लिखता है तो इस बात में साफ और वाज़ेह तौर पर 5वें बाब की 19वीं आयत में पढ़ना चाहता हूँ आपके सामने, लिखा है, अब जिस्म के काम तो ज़ाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानत, ये सारे काम जो हैं ये जिस्म के काम हैं। और अगर हम चाहते हैं कि हम खुदा यीशु मसीह के साथ हकीकी तौर पर कायम हो जाएं, हमारा रिलेशनशिप जो है उसके साथ बढ़े, बात सिंपल सी है, सादा सी है, तल्लुकात की। जैसा आपका रिलेशन होगा किसी फर्द के साथ भी, मिसाल के तौर पर मुनव्वर साहब यहाँ पर बैठे हैं, अगर मेरे इनके साथ अच्छे तल्लुकात हैं तो जो कुछ मैं इनसे डिमांड करूँगा पॉजिटिव वे में, डेफिनेट वो मेरी उस बात को पूरा करने की कोशिश करेंगे अगर उनके वसाइल के अंदर हो। इसी तरह से पौलुस जब गलतियों के ईमानदारों को इस बातों के लिए कहता है तो देखें, ज़रा गौर करें, ज़रा रियलिस्टिक बनकर सोचें, क्या हमारे ख़ानदानों के अंदर, हमारी कलीसियाओं के अंदर झगड़ा, हसद, तफरके नहीं पाए जाते? यकीनी तौर पर आप कहेंगे हाँ जी, ऐसी बातें जो हैं वो मौजूद हैं। और हसद जो है, याद रखें, तमाम बुराइयों की जड़ है। जब तक हम खुदा के कलाम की रोशनी में अपने आप को ना परखें हम बदल नहीं सकते। इसलिए
हमें उन तमाम बातों को जो हमें आसानी से उलझा लेती हैं, हमें उनको जो है अपनी ज़िंदगियों से बाहर निकालने की ज़रूरत है। और इसी तरह से अगर थोड़ा सा मैं और आपको आगे लेके जाऊं कि हमें उन तमाम बातों को मसीह की खातिर तर्क करना है, छोड़ना है, फिर ही हम उसके शागिर्द हो सकते हैं। तो मैं आपके सामने ख़ास तौर पर पढ़ना चाहता हूँ पहला तीमुथियुस 6 बाब उसकी 4 आयत। ध्यान से सुनिएगा। वो मगरूर है और कुछ नहीं जानता, उसे बहस और लफ्जी तकरार करने का मर्ज है। कुछ लोग सिर्फ बहस ही करते हैं, निकलना कुछ भी नहीं होता। तकरार, लफ्जी तकरार करने का मर्ज है, जिससे हसद और झगड़े और बदगोइयाँ और बदगुमानियाँ और उन आदमियों में रद्दो बदल पैदा होता है जिनकी अक्ल बिगड़ गई है और वो हक से महरूम हैं और दीनदारी को नफ़ा ही का ज़रिया समझते हैं। उनकी अक्ल बिगड़ गई। अब अक्ल का जो बिगड़ना है, आपका माइंड जब गलत सोचेगा, जब हर बात में आपकी पॉजिटिव अप्रोच नहीं है, आप नेगेटिव सोचना शुरू कर देंगे, बजाय कि किसी को आप बेटअप करने के, आप उसके नुकसान करने के दर पे रहेंगे। तो खुदा यीशु मसीह ये चाहता है कि दूसरों के लिए तरक्की का सबब बनो, गुफ्तगू भी ऐसी हो जिससे दूसरों को बरकत मिले। सो हमें इस बात को देखना जानना इंतहाई लाजमी है। और फिर 9वीं आयत, लेकिन जो दौलतमंद होना चाहते हैं वो ऐसी आजमाइश और फंदे और बहुत सी बेहुदा और नुकसान पहुंचाने वाली ख्वाहिशों में फंसते हैं, जो आदमियों की तबाही और हलाकत के दरिया में गर्क कर देती हैं। अब दौलतमंद होने के लिए हर शख्स दौलतमंद होना चाहता है, गलत ज़राए से या पॉजिटिव ज़राए से, अब उसकी अपनी सोच है। लेकिन जो दौलत हाथों से कमाई जाती है, खुदा उस पर बरकत देता है और उसमें जो है वो तकलीफ़ जो है वो नहीं होती। कुछ लोग अपनी तफसीरें करते रहते हैं कलाम की, चर्चेस के अंदर भी अपनी सोच, अपनी तफसीरें। इसलिए खुदा का कलाम वाज़ेह तौर पर जब हम मुकाशवा की किताब को पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं 21वें बाब की 27वीं आयत है, और उसमें कोई नापाक चीज़ या कोई शख्स जो घिनौने काम करता या झूठी बातें घड़ता है हरगिज़ दाखिल ना होगा। इसलिए हमें इस बात को देखना जानना इंतहाई लाजमी है और हमें सोचना है, ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो बुज़दिल हैं, खिदमत भी कर रहे हैं और बुज़दिल हैं। ज़रा सा थोड़ा प्रॉब्लम पेश आया, भाग गए, भगौड़े हो जाते हैं, छोड़ देते हैं या कोई और ट्रैक अपना लेते हैं अपने लालच की गरज से। बेईमानों और घिनौने लोगों और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत परस्तों और सब झूठों का हिस्सा आग और गंधक से जलने वाली झील में होगा। ये दूसरी मौत है। मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बहनों, भाइयों, हमें मसीह का शागिर्द होने के लिए उन तमाम बातों को जो हमें खुदा से दूर लेके जाती हैं, आपका मसा, यकीन तौर पर अगर आप में ये बातें हैं तो आपका मसा जाता रहा होगा। आपको अपना मसा बहाल करने के लिए, अनॉइंटिंग को बहाल करने के लिए, कुव्वत बहाल करने के लिए जो है इन सब को अपनाने की ज़रूरत है। आखिरी बात करना चाहता हूँ जॉन कैल्विन की। जॉन कैल्विन ने एक दफ़ा कहा था, मैंने मसीह की खातिर सब कुछ तर्क कर दिया है और मुझे क्या मिला है? मुझे मसीह में सब कुछ मिल गया है। ये जॉन कैल्विन के अल्फाज हैं। क्या खूब कहा है कि आसमान की बादशाही के दाखला की कोई फीस नहीं है, सालाना अदायगी सब कुछ है। आमीन। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत। जी नाज़रीन, बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो आपने खुदा के खादिम के वसीले से सुनी हैं, यकीनन आप सब ने बड़ी बरकत पाई है। अगर वाकई हम उसी के शागिर्द होना चाहते हैं तो हमें दुनिया की तमाम चीज़ों को तर्क करना होगा। वो चीज़ें जो हम समझते हैं कि ये मिल जाए, वो मिल जाए तो हम ये कामयाबी हासिल कर लेंगे, वो
कामयाबी हासिल कर लेंगे। सबसे बढ़कर हमें मसीह की शागिर्दियत में आना है। दुनिया की, आखिरत की सबसे बड़ी कामयाबी की जो कुलीद है वो यही है, कुंजी जो है वो यही है। और यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से आपने बड़ी बरकत पाई है। थैंक यू सो मच भाई साहब, थैंक यू सो मच सर। नाज़रीन, अभी भी आपके जहनों में कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी शेयर करना चाहें कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब चैनल पे ज़रूर वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।